इस और शाम के 7 भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। रूस ने आज एक गैर मामूली कदम उठाते हुए मॉस्को में एक ऐसी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है जिसमें अफगान तालिबान और दीगर मुल्कों के साथ एक ही मेज़ पर आ गए हैं। रूस का कहना है कि अफगानिस्तान के मसले के वाहिद सियासी हल के लिए तमाम फरीकैन के लिए किसी मुत्तफ़िक़ा मुआहदे तक पहुँचना ज़रूरी है। और भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के एक साबिक़ वज़ीर आला ने अफगान तालिबान के साथ मॉस्को में होने वाले गैर सरकारी मुज़ाकराती अमल में भारत की शिरकत पर बिलवास्ता तनकीद की है। और एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक अफगान अहदेदारों ने बताया है कि तालिबान के एक हमले में कम अज़ कम 10 फौजी और 7 पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं। और नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ालिम खलीलज़ाद 8 से 20 नवंबर तक अफगानिस्तान, पाकिस्तान, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर का दौरा करेंगे। और पाकिस्तान से मुताल्लिक़ खबरें हैं। पाकिस्तान में मुक़ीम अफगान मुहाजिरीन की वतन वापसी के हवाले से रेफ्यूजी वर्किंग ग्रुप की दूसरी मुलाकात इस्लामाबाद में हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल करके दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस मुल्ज़िमान को रिहा न करने का हुक्म दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए अमरीकी सफ़ीर निकी हेली ने नामनिगारों को बताया है कि अमरीका शिमाली कोरिया के ख़िलाफ़ उस वक्त तक पाबंदियों से नफाज को वापस रखेगा जब तक वो मुल्क खुद को जौहरी तौर पर अदम मुसल्लह नहीं कर लेता। अमेरिका के अटॉर्नी जनरल जेफ सेशंस के इस्तीफे के बाद अमरीकी सियासत में खासी हलचल पैदा हो गई है। और अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया ने रियासत के शिमाली हिस्से में जंगल में लगने वाली आग की वजह से हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे के बाद। और अब खबरों की तफसील। रूस का कहना है कि अफगानिस्तान के मसले के वाहिद सियासी हल के लिए तमाम फरीकैन के लिए किसी मुत्तफ़िक़ा मुआहदे तक पहुँचना ज़रूरी है। रूस के दारुल-हुकूमत मॉस्को में अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए कॉन्फ्रेंस से खिताब में रूस के वज़ीर ख़ारजा सर्गेई लेवरोव का कहना था कि इजलास के ज़रिए अफगान तालिबान को सियासी धारे में शामिल करने के लिए तालिबान और हुकूमत के माबैन बराह रास्त बातचीत के लिए साज़गार माहौल फराहम करना ज़रूरी है। इस बारे में हमारे साथी नदीम याकूब ने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो आपको सुनवाते हैं। रूस एक ऐसे वक्त में तालिबान और अफगान अमन जिरगे को आमने सामने लेकर आया है जब अमेरिका की जानिब से खुसूसी नुमाइंदे ज़ालिम खलीलज़ाद कतर में तस्दीक कर रहे हैं और फिलहाल पाकिस्तान, अफगानिस्तान और मशरिक़ वुस्ता के 10 रोज़ा दौरे पर हैं। इस सवाल के जवाब में कि ऐसे वक्त में जब अमेरिका अपनी पॉलिसी में तब्दीली लाया है और बराह रास्त तालिबान से मुज़ाकरात कर रहा है, रूस की जानिब से तालिबान को बातचीत की दावत देना क्या मानी रखता है, पाकिस्तान के लिए अमेरिका के साबिक सफारतकार जेरल्ड फायरस्टीन कहते हैं कि इसका इन्हिसार इस बात पर है कि वो उन्हें क्या कह रहा है। अगर रूस तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान रवाबित कायम करके वहाँ लड़ाई खत्म करना चाहता है तो ये मददगार साबित हो सकता है। दूसरी जानिब अगर वो तालिबान की हौसला अफजाई करता है कि वो हुकूमत के खिलाफ मज़ाहमत और लड़ाई जारी रखें तो इससे बहुत मसाइल पैदा होंगे और अफगानिस्तान में जंग जारी रहेगी। मॉस्को में वाक़े रूसी हुकूमत की पुश्तपनाही से काम करने वाले थिंक टैंक रशियन इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडी से मुंसलिक तज्ज़ियाकार एलेना सपोनीना कहती हैं कि मॉस्को कॉन्फ्रेंस का मकसद अमेरिका की जानिब से की जाने वाली कोशिशों में रुकावट डालना हरगिज नहीं है। अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ालिम खलीलज़ाद की कोशिशें वैसी ही हैं जैसी रूस के अफगानिस्तान के लिए खुसूसी नुमाइंदे ज़मीर खाबुलोफ की, जो अमन मुज़ाकरात के लिए तालिबान के साथ रवाबित में है। मगर हम मॉस्को में तालिबान के साथ अमन की बातचीत नहीं कर रहे, बल्कि पहली मर्तबा तालिबान के वफ़द की एक अहम आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की बात कर रहे हैं, जो अफगानिस्तान में अमन की कोशिशों का एक हिस्सा है। ये पहली बार है कि भारत और तालिबान आमने सामने आ रहे हैं। अब तक भारत तालिबान से बराह रास्त बातचीत न करने की पॉलिसी पर अमल पैरा रहा है। हालांकि इस कॉन्फ्रेंस में भारत की शिरकत गैर सरकारी सतह की रही है।
امریکہ نے بھی ایک مبصر کی حیثیت سے اس کانفرنس میں شرکت کی۔ پاکستان، چین اور کچھ وسطی ایشیائی ریاستوں کے وفود بھی ماسکو کانفرنس میں شریک ہوئے۔ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ اور نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمت زلمے خلیل زاد 8 سے 20 نومبر تک افغانستان، پاکستان، متحدہ عرب امارات اور قطر کا دورہ کریں گے۔ وہ ایک وفد کی قیادت کر رہے ہیں جو امریکہ کے مختلف اداروں کے نمائندوں پر مشتمل ہے۔ واشنگٹن میں امریکی محکمہ خارجہ کے ایک اخباری بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ افغان حکومت کے اہلکاروں اور دلچسپی رکھنے والے دیگر فریقوں سے ملاقات کریں گے، جس کا مقصد داخلی افغان مکالمے اور ایسے مذاکرات کو بڑھانا ہے جس میں طالبان شامل ہوں اور جس سے پائیدار امن کا حصول ممکن ہو۔ ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق افغان عہدیداروں نے بتایا ہے کہ طالبان کے ایک حملے میں کم از کم 10 فوجی اور 7 پولیس اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ شمالی تخار صوبے کے صوبائی پولیس چیف عبدالراشد بشیر نے بتایا کہ طالبان کے جمعے کی صبح خواجہ غار کی فوجی چوکی پر حملے میں نشانہ بنایا گیا، جس کے بعد قریباً گھنٹے تک لڑائی جاری رہی، جس کے بعد حملے کو پسپا کر دیا گیا۔ بشیر کا کہنا ہے کہ کم از کم 10 فوجی ہلاک اور 12 زخمی ہو گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ طالبان کو بھی بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے حملے کی ذمہ داری کا دعویٰ کیا ہے۔ پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے حوالے سے ریفیوجی ورکنگ گروپ کی دوسری ملاقات اسلام آباد میں ہوئی ہے، جس میں افغانستان کا کہنا ہے کہ مہاجرین کی وطن واپسی کی ڈیڈ لائن آئندہ سال جون تک بڑھا دی گئی ہے، جبکہ پاکستان کا کہنا ہے کہ طے شدہ ٹائم لائن کے مطابق افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے طریقہ کار پر بات چیت کی گئی ہے۔ افغانستان سے آنے والے 5 رکنی افغانستان پاکستان ایکشن پلان فار پیس اینڈ سالیڈیرٹی وفد کی ملاقات اسلام آباد میں ہوئی ہے، جس میں افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے شہر پشاور میں پولیس نے کارروائی میں بڑی مقدار میں جعلی کرنسی برآمد کی ہے۔ پشاور کیپٹل سٹی پولیس کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ کارروائی کے نتیجے میں 6 کروڑ روپے کی جعلی کرنسی برآمد کی گئی ہے، جبکہ 3 ملزمان کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اس بارے میں ہمارے پاس تفصیلی رپورٹس بھی ہیں جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ ٹرمپ انتظامیہ میکسیکو کے ساتھ امریکی سرحد پر پناہ کے حصول کو محدود کر رہی ہے، جس کے تحت امریکہ میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے والا پناہ کی درخواست داخل کرنے کا اہل نہیں ہوگا۔ ایک نئے عبوری حتمی قانون کے مطابق محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی اور انصاف کا کہنا ہے کہ صدر کو پناہ کے حصول کو محدود کرنے کا اختیار ہے اور وہ ایک اعلان کے ذریعے یہ کر سکتے ہیں۔ ٹیکساس پولیس کونسل کے سول لبرٹیز یونین کے ایک امریکی شاہ ڈریک نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ وہ اس اقدام کو تارکین کے اس قافلے کو روکنے کی کوشش قرار دے رہے ہیں جو میکسیکو کے راستے امریکی سرحد کی طرف بڑھ رہا ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا نے ریاست کے شمالی حصے میں ہنگامی حالت کا نفاذ کر دیا ہے، جہاں جنگل کی آگ نے تباہی مچا دی ہے۔ آگ بجھانے والے ایک عہدیدار نے بتایا ہے کہ آگ کے شعلوں نے پیراڈائز کے قصبے کو کافی زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ کئی افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، لیکن کسی ہلاکت کے بارے میں واضح نہیں ہیں۔ آگ سے 69 مربع کلومیٹر کا علاقہ جل کر خاک ہو گیا ہے اور قصبے کے رہائشیوں کو وہاں سے نکال لیا گیا ہے۔ خدشہ ہے کہ آگ دوسرے علاقوں تک پھیل سکتی ہے۔ اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جمعے کی صبح فرانس روانہ ہو رہے ہیں، جہاں وہ درجنوں دیگر عالمی لیڈروں کے ہمراہ جنگ عظیم اول کے 100 سالہ خاتمے کی ایک تقریب میں شرکت کریں گے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو ابھی جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔